आती हरियाली, ये ताजगी, ये चहचहाहट, हंसते मुस्कुराते चेहरे, खिलखिलाते बच्चे। अपनी रानाइयों को खोने में फकत चंद लम्हात का अरसा दरकार है। जलजले की जमीनी इर्ताश, समंदरी तूफान या सुनामी, अंदरूनी दहशत गर्दी या बैरूनी हमला, या फकत इंसानी लग़ज़िश चंद लम्हों में जीती जागती इंसानी आबादी को मौत के खंडरात में बदल सकती है। बिजली के बहरान से जहां मुल्की इंडस्ट्री और मईशत को शदीद नुकसान का सामना है, वहीं आम शहरी की जिंदगी भी बराह रास्त मफलूज हो रही है। पाकिस्तान में तवानाई के बहरान के हल के लिए कराची में चाइना के ताउन से लगाए जाने वाले न्यूक्लियर रिएक्टर प्लांट्स कराची के लिए रहमत का सामान बनेंगे या जहमत का शाखसाना? माहिरीन क्यों तशवीश का शिकार है और मुख्तलिफ सियासी जमातें किस कदर एतमाद में है? हुकूमत का तरक्की की जानिब कदम है या तरक्की याफ्ता ममालिक के तजुर्बात से इन्हिराफ? मैं हूँ कुरतुल हाशमी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम देख तो। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक मुल्क भर में बिजली की तलब 11,200 मेगावाट है, पैदावार 9,000 मेगावाट है, जबकि 2,200 मेगावाट बिजली की किल्लत का सामना है। माजी करीब में तरक्की याफ्ता ममालिक ने बिजली के बहरान पर काबू पाने के लिए जौहरी तवानाई का सहारा लिया। एटम को टूटने से पैदा होने वाली तवानाई को जौहरी तवानाई कहा जाता है। जौहरी तवानाई के जरिए भाप पैदा की जाती है। भाप के जरिए टरबाइन चलते हैं, जिससे बिजली पैदा की जाती है। हजारों टनों फ्यूल के मुकाबले में चंद टन यूरेनियम तवानाई पैदा करने के लिए काफी होती है। 1948 से जौहरी तवानाई को बिजली के हसूल का जरिया बनाया गया। जहाँ जौहरी तवानाई से दुनिया ने फवायद उठाए, वहीं जौहरी रिएक्टर्स की ताबकारी से होने वाले नुकसानात भी तारीख का हिस्सा हैं। फुकुशिमा और चेर्नोबिल के जौहरी हादसात मुंह बोलता सबूत है। माहिरीन के नजदीक कराची जौहरी मंसूबे में जमीनी हकाइक और बैनुल अक़वामी मयारात का ख्याल न रखा गया तो कराची के लिए रहमत के बजाय ज़हमत बन सकता है। पाकिस्तान ने भी तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए चाइना कंपनी के ताउन से कराची में जौहरी रिएक्टर प्लांट्स की तामीर और तस्नीब का मुआहदा किया है, लेकिन कराची जौहरी मंसूबा माहिरीन के नजदीक कराची के लिए रहमत के बजाय ज़हमत बन सकता है। सवाल ये पैदा होता है कि वफाकी हुकूमत ने संजीदा हलकों को एतमाद में लिए बगैर इस मंसूबे का आगाज क्यों किया? इस सिलसिले में देख तो की टीम ने जब वफाकी हुकूमत और मुतलका माहिरीन से राब्ता किया तो ये हकाइक सामने आए। खातिर साहब, ये कहिएगा कि कराची में 2,200 मेगावाट के 2 एटॉमिक रिएक्टर्स लगने जा रहे हैं, तो कराची के इंतखाब की वजह क्यों समझी गई यहाँ पर? देखिए, ये बिजली तो जो है नेशनल ग्रिड में जाएगी। कराची में इसलिए ये लगाए जा रहे हैं कि ये ऑलरेडी फैसिलिटी मौजूद है। यानी जो K1 है, जो पहला जो प्लांट है, जो न्यूक्लियर प्लांट, वो कराची में लगा था। जब कराची में पहला पावर रिएक्टर लगाया गया था कैनप, तो वो आबादी से बहुत दूर लगाया गया था। लेकिन अब क्या करें कि कराची फैलता जा रहा है और आबादी फैलते फैलते अब उस रिएक्टर से बहुत करीब आ चुकी है। नज़दीक तरीन जो ऑर्गेनाइज्ड हाउसिंग कॉलोनी है, सोसाइटी है कराची में, वो तकरीबन 7 या 8 किलोमीटर नज़दीक पहुंच चुकी है इस रिएक्टर की जगह से। और अगर यहाँ पे 2,200 मेगावाट के पावर प्लांट लगाए जाएंगे और उनसे अगर तबाही फैलेगी तो वो तो सैकड़ों किलोमीटर दूर तक फैल सकेगी। खाजा साहब, ये कहिएगा कि माहिरीन जो है उन्होंने इस प्रोजेक्ट पर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया है। माहिरीन का यहाँ पर यह भी कहना है कि एटॉमिक रिएक्टर्स जो हैं उनको जो है शहर से बाहर लगाना चाहिए, ताहम इस प्रोजेक्ट में इस तमाम सेफ्टी के उनसर को नज़रअंदाज कर दिया गया है। और वजह भी हमारे सामने बड़ी क्लियर है कि माजी में दुनिया जो है ऐसे 2 एटॉमिक हादसात को देख चुकी है, चेर्नोबिल और फुकुशिमा की सूरत में। तो इसके बारे में ख्वाजा साहब आप क्या कहेंगे? देखिए जी, हादसात तो जो है वो जहाज के भी होते हैं, एटमी रिएक्टरों के भी होते हैं, नॉर्मल जो आपके पावर प्लांट्स हैं उनके भी होते हैं। हादसात से तो कोई चीज़ जो है वो महफूज नहीं है।
لیکن آپ نے دیکھنا ہے کہ کتنے پرسنٹ جو ہے وہ خطرات ہیں اس پروجیکٹ میں. آپ 2 کا صرف نام لے سکی ہیں اور یہ ری ایکٹر جو ہے یہ آج سے 60-70 سال پہلے جو ہے انہوں نے بجلی پیدا کرنی شروع کی تھی دنیا میں جب پہلی دفعہ شروع ہوا تھا یہ کام. میرا خیال ہے یہ بڑی لو پرسنٹیج ہے. جس ڈیزائن کے تحت یہاں کراچی میں جو اٹامک ری ایکٹرز لگائے جائیں گے اس کا نام ہے ACP-1000 اور رپورٹس کے مطابق جو ہے یہ جو ٹیکنالوجی ہے، یہ جو ڈیزائن ہے، یہ دنیا بھر میں کہیں نہیں لگایا گیا ہے اور یہ چائنیز کمپنی کا پہلا تجربہ ہی کراچی میں ہوگا. یہ انہوں نے وہاں پہ چائنا میں لگائے ہوئے ہیں اور یہ اس میں جو تحفظات ہیں پاکستان اٹامک انرجی کمیشن جو ہے وہ نے یہ ساری باتوں کو ایگزامن کیا ہے اور مہینوں پہ نہیں سالوں کے اوپر یہ پروسیس جو ہے وہ ہوا ہے اور اس کے بعد جا کے یہ ساری چیز جو ہے فائنلائز ہوئی ہے. $6.5 بلین آخر وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں چائنیز جو ہیں ایک لانگ ٹرم لون میں. تو وہ کوئی میرا مطلب ہے کہ آپ اس کو اس طرح رن ڈاؤن نہ کریں، اس طرح ایویلویٹ نہ کریں. یہ ری ایکٹر ACP-1000 چائنا میں اب تک نہیں لگایا گیا. چائنا ایسا ری ایکٹر بنانے والا ہے لیکن تجرباتی طور پر یہ سب سے پہلے پاکستان میں ایک ایسی چیز بنانا چاہتے ہیں. اگر یہاں پر کامیاب یہ ہوتا ہے تو پھر چائنا کی نیوکلیئر انڈسٹری چمک جائے گی. پھر دنیا جہاں سے لوگ آ کر چائنا سے خریدیں گے، مختلف ممالک چائنا سے خریدیں گے. اس وقت تو وہ امریکہ اور فرانس سے خریدتے ہیں، یہ دنیا کے سب سے بڑے نیوکلیئر پاور مینوفیکچررز ہیں، لیکن پھر چائنا اس مارکیٹ میں آ جائے گا. لہٰذا چائنا ہمیں $6.5 ارب کا قرضہ اس لیے دے رہا ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ ہمارے پاس تو اتنی رقم نہیں ہے، لیکن اگر وہ ہمیں یہ دے دے تو پھر ہم اپنے ہاں یہ ری ایکٹر لگا لیں گے، پھر جو ہوتا ہے تو ہوگا. تو گویا چائنا کی مارکیٹ بنانے کے لیے کراچی کو ہم تجربہ گاہ بنا رہے ہیں. جی وہ تو سمجھتے ہیں کہ اس میں کیا حرج ہے، وہ تو کر لیں گے. چائنا دیکھیے، چائنا کے نزدیک منافع سب سے عزیز چیز ہے، سب سے اہم چیز ہے. کیا ان ٹیسٹڈ نیوکلیئر ڈیزائن کا ری ایکٹر پاکستان میں لگنا چاہیے کہ نہیں؟ یہ بہت اہم سوال ہے. جب چشمہ کا ری ایکٹر لگا تھا وہاں پہ چائنا 2 لگا چکا ہے، 2 اور لگانے والا ہے. تو اس سے پہلے ایک ری ایکٹر چائنا میں لگ چکا تھا، چنشان ری ایکٹر اس کا نام تھا. وہ چنشان شہر میں لگایا گیا تھا، چنشان ری ایکٹر اس کا نام تھا. اور پاکستان نے جب معاہدہ کر لیا اور چائنا نے یہاں لگانا شروع کر دیا تو وہاں پہ پھر ایک چھوٹا سا حادثہ ہو گیا. اس ری ایکٹر کے ڈیزائن کے اندر خرابی نکل آئی. تو اتفاق سے پاکستان کا ری ایکٹر ابھی لگا نہیں تھا، ابھی لگنے والا تھا، اور وہاں وہ ڈیزائن میں خرابی نکل آئی. اس ڈیزائن کو خرابی دور کرنے کی چائنا کے اندر خود بھی سخت نہیں تھی. چائنا خود بھی اس ڈیزائن کو ٹھیک نہیں کر سکتا تھا. چنانچہ چائنا نے ویسٹنگ ہاؤس امریکہ کی جو کمپنی ہے اس کو بلایا. وہ کمپنی آ کے چائنا میں بیٹھ کے اس نے پوری تحقیقات کی اور یہ پتہ لگایا کہ اس خرابی کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے. وہ انہوں نے کیا اور پھر اسی خرابی کو پاکستان کے جو چشمہ کا ری ایکٹر ہے اس میں بھی ٹھیک کر کے لگایا گیا. اتفاق ہے کہ پاکستان میں وہ ری ایکٹر ابھی تک لگا نہیں تھا، حالانکہ چائنا میں وہ چل رہا تھا. تو آپ یہ دیکھیے کہ غیر تصدیق شدہ ری ایکٹر کو لگانا کوئی بہت دانش مندی کی بات نہیں ہے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی اٹامک کوئی حادثہ ہوتا ہے، اگر کوئی اٹامک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو پھر اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے پھر جو ہے وفاقی حکومت نے کیا کیا اقدامات کیے ہیں؟ کیا PDMA NDMA ان تمام اداروں کو کیا لوپ میں لیا ہے؟ جی بالکل لیا ہے، بالکل لیا ہے. یہ تھنگز ہیو بین ٹیکن کیئر آف. بہت سارے شہروں میں جو ہے آپ اٹامک ری ایکٹرز جو ہیں دور لگائے جا رہے ہیں. اگر میں آپ کو ایک رپورٹ کا حوالہ بھی دوں کہ یونیورسٹی آف کولمبیا کی یہ رپورٹ ہے، اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ کراچی دنیا کا واحد شہر ہے جہاں کی 8 لاکھ کے قریب آبادی جو ہے اٹامک ری ایکٹرز کے پاس رہ رہی ہے، جبکہ دنیا کے جو دیگر جو بڑے میٹروپولیٹن شہر ہیں وہاں پر جو ہے ایسا کبھی بھی کسی نے کوئی پروجیکٹ نہیں دیکھا ہے کہ وہاں پہ کوئی اٹامک ری ایکٹر لگتا ہے. تو
یہ آپ کی اطلاع غلط ہے. شہروں کے درمیان لگے ہوئے ہیں ریئیکٹر دنیا میں. میں نے خود سوئٹزرلینڈ میں دیکھا ہوا ہے ایٹامک ریئیکٹر جو ہے وہ ایک شہر کے قریب لگا ہوا ہے. اچھا خاصا بڑا شہر ہے. شہری آبادی میں جوہری ریئیکٹر پلانٹس کی تعمیر کے حوالے سے وفاقی وزیر کا یہ کہنا کہ انہوں نے خود سوئٹزرلینڈ شہر میں تعمیر شدہ جوہری ریئیکٹر پلانٹس دیکھے ہیں. پیش نظر تصویر میں سوئٹزرلینڈ کے چاروں جوہری پاور پلانٹس کے اطراف میں موجود آبادیوں کے اعداد و شمار ملاحظہ کیے جا سکتے ہیں. 10,493 افراد پر مشتمل آبادیوں کا موازنہ 2 کروڑ آبادی والے شہر سے کرنا کہاں کا انصاف ہے؟ اچھا خادر صاحب، آپ سے آخری سوال میرا یہ ہے کہ اگر کراچی کے سنجیدہ حلقے جو ہے ان ریئیکٹرز کے منصوبے پر اعتماد نہیں کرتے ہیں تو کیا آپ اس سائٹ کی جگہ تبدیل کر سکتے ہیں کراچی کے شہریوں کے حق میں؟ محترمہ، یہ اس قسم کے پروجیکٹس کے اوپر ہمیشہ اختلافات بھی ہوں گے، ایگریمنٹ بھی ہوں گے. تو یہ دس اے ویری نارمل تھنگ. یہ کنگ سائز کشکول لے کے یہ گداگروں کی فوج پھر رہی ہے. IMF سے ڈکٹیشن لے رہے ہیں. عوام کی زندگی انہوں نے اجیرن کر دی ہے. یہاں تو اگلے وقت کی روٹی کا مسئلہ بنا ہوا ہے. بریک سے پہلے وفاقی وزیر کا کراچی ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے بارے میں مطمئن بیان تو آپ نے ملاحظہ کیا. آپ کو ایک بار پھر وہی سوال و جواب دکھاتے ہیں. وفاقی حکومت نے کیا کیا اقدامات کیے ہیں؟ کیا PDMA NDMA ان تمام اداروں کو کیا لوپ میں لیا ہے؟ یہ بالکل لیا ہے، بالکل لیا ہے. ایک تو کی ٹیم نے تسلی کے لیے ڈیزاسٹر مینجمنٹ سے رابطے کی کوشش کی تو کس صورتحال سے نمٹنا پڑا ملاحظہ کیجیے. PDMA کے ڈائریکٹر ہیں روشن شیخ صاحب، جو کہ سابقہ کمشنر کراچی بھی رہ چکے ہیں. روشن شیخ صاحب نے ہمیں یہاں پر یہ کہا کہ آپ پہلے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ آف سندھ سے بات کریں اور پہلے آپ ان سے یہ اجازت دلوائیں ان کو کہ اگر انفارمیشن ڈپارٹمنٹ آف سندھ روشن شیخ صاحب کو یہ تاکید کرتا ہے کہ وہ میڈیا سے بات کریں گے تبھی وہ ہم سے بات کر سکتے ہیں. انفارمیشن ڈپارٹمنٹ آف سندھ سے ہم لوگوں کا پھر رابطہ ہوا یوسف کابورو صاحب سے، جو کہ ڈائریکٹر انفارمیشن ہے. یوسف کابورو صاحب نے ہمیں یہاں پر یہ کہا کہ آپ ایک آفیشیل میسج کر دیجئے تاکہ آپ کی بات جو ہے زیادہ اوتھینٹک ہو جائے. ہم لوگوں نے یہاں پر یوسف کابورو صاحب کو ایک میسج بھی کیا، لیکن کافی دیر گزرنے کے بعد بھی یوسف کابورو صاحب کا اس کے اوپر کوئی رپلائی نہیں آیا. تو ہم لوگوں نے ایک بار پھر یوسف کابورو صاحب کو کال کی. یوسف کابورو صاحب نے یہ کہا کہ اب آپ یہ کریں کہ آپ جو ہے اب سیکریٹری انفارمیشن ذوالفقار صاحب سے بات کر لیں. ہم نے ذوالفقار صاحب کا نمبر لیا، ذوالفقار صاحب کو ہم لوگوں نے ٹیلی فون کال کی تو ذوالفقار صاحب نے ہمیں یہاں پر یہ کہا کہ آپ روشن شیخ صاحب سے کہیں کہ وہ ان کو ایک آفیشیل لیٹر لکھیں جس میں جو ہے ان سے وہ یہ ریکویسٹ کریں کہ وہ یہاں پر میڈیا سے بات کرنا چاہتے ہیں، تبھی وہ ان کو جو ہے یعنی کہ روشن شیخ صاحب کو جو تاکید کریں گے ہم سے بات کرنے کے لیے. PDMA کا یہاں پر موقف لینے کے لیے ہم لوگوں نے حد درجہ ہر ممکن کوشش کی کہ ہم لوگ یہاں پر PDMA کا موقف لے سکیں، لیکن نتیجہ یہاں پر کچھ بھی نہیں نکل سکا. اور جس ذہنی اذیت سے ہمیں یہاں پر گزرنا پڑا وہ تو شاید ایک بالکل ہی الگ کہانی ہے. لیکن یہاں پر ایک سب سے زیادہ امپورٹنٹ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر سندھ میں، اگر کراچی میں خدا نہ خواستہ اگر کوئی اٹامک ایکسیڈنٹ نہیں بھی ہوتا ہے اور اگر یہاں پہ کوئی خدا نہ خواستہ کوئی دوسری کوئی آفت آتی ہے تو ہمارے ریسکیو کے ادارے کتنے تیار ہیں، ہمارا PDMA کا ادارہ کتنا تیار ہے؟ یہ اس سوال کا جواب شاید کسی کے پاس نہیں ہے. ڈیزاسٹر مینجمنٹ سے جواب نہ ملنے کی صورت میں دیکھتو کی ٹیم نے اپنی کوشش جاری رکھتے ہوئے رابطہ کیا ایڈمنسٹریٹر کراچی سے. آپ کراچی کے ایڈمنسٹریٹر بھی ہیں، ظاہری بات ہے کراچی کے جو جتنے بھی جو انتظامی معاملات ہیں وہ آپ ہی کے کاندھوں پر ہیں. یہ کہا کہ کراچی میں 2200 میگا واٹ کے 2 اٹامک ریئیکٹر پلانٹس لگنے والے ہیں جو کہ کراچی شہر کو بجائے بلکہ پورے پاکستان کو یہاں سے جو ہے بجلی فراہم کی جائے گی. تو آپ ان پروجیکٹس کے بارے میں کتنی حد تک باخبر ہیں؟ آنیسٹلی یہ بھی میں نے ابھی آپ سے سنا ہے، اس میں کہیں بھی کسی بھی سٹیج پر ہمیں لوپ میں نہیں لیا گیا. ایسا اگر کوئی حادثہ ہوتا ہے، واقعہ ہوتا ہے تو اس کا تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. ادھر جو بھگ دوڑ مچے گی، ادھر تو ہر بندہ دوسرے کو کچل دے گا اور اس بھاگنے کے عمل میں ہی صرف اس عمل میں ہزاروں سے کیا میں کہتا ہوں اس سے بھی زیادہ لوگ مارے جائیں گے. ایررز کہیں بھی ہو سکتے ہیں، جو نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں یا نیچرل کلیمٹیز ہیں آپ ان کو کنٹرول نہیں کر سکتے. اور سینٹ اینڈریوز فالٹ کا جو کلمنیشن پوائنٹ ہے وہ بھی کراچی ہے، میں اس بات کو بہت جانتا ہوں. اور کراچی کے مخصوص ایریاز ہیں جہاں آپ کو سینٹ اینڈریوز فالٹ کا کلمنیشن بھی بنتا ہے.
میرے خیال سے جس علاقے میں اس کو ڈیزائن کیا جا رہا ہے وہ قدرے کراچی کا سیفر ایریا ہے اس حوالے سے، مگر بہرحال آپ اس احتمال کو ہرگز نظر انداز نہیں کر سکتے کہ نیچرل کلیمٹی کو بھی ہمیں فیس کرنا پڑ سکتا ہے، اور جو خدا نخواستہ اگر کوئی ہیومن ایرر ہوتا ہے تو وہ بھی ڈیزاسٹرس ہوگا۔ ہم دیکھتے ہیں جاپان جیسا ملک جو کہ انڈسٹریل جائنٹ کہلاتا ہے، فوکوشیما کا جب حادثہ ہوا جاپان میں تو وہاں کی جو کلین اپ کاسٹ آئی اس علاقے کو صاف کرنے کے لیے تھی وہ تھی تقریباً $100 بلین۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ کراچی میں کوئی ایٹامک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو ہم کیا اتنے بڑا نقصان بھرنے کی ہم کیا سکت رکھتے ہیں؟ آپ کی تو اکانومی جو ہے وہ اس کا حال یہ ہے کہ آپ کو تو قرض کی قسط دینے کے لیے بھی قرض کی ضرورت پڑتی ہے۔ یہ کنگ سائز کشکول لے کے یہ گداگروں کی فوج پھر رہی ہے، IMF سے ڈکٹیشن لے رہے ہیں، عوام کی زندگی انہوں نے اجیرن کر دی ہے۔ یہاں تو اگلے وقت کی روٹی کا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ان کو تو یہ ٹوٹل ایک میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آکسیجن ٹینٹ میں پڑی ہے اس ملک کی اکانومی، ایک آدھ جھٹکا تو ٹوٹل اکانومی برداشت نہیں کر سکتی۔ خدا نہ خواستہ کوئی اس ٹائپ کا کوئی واقعہ ہو گیا، جیپنیز تو خیر واقعی صحیح معنوں میں جسے کہتے ہیں، ہم تو محاورتاً کہتے ہیں اپنے بارے میں زندہ قوم ہیں اور غیور اور باشعور، یہ تو ہم پہ تہمتیں ہیں۔ وہ جنونلی ایک انتہائی طاقتور، ایک انتہائی ڈسپلنڈ، ایک انتہائی، لیکن ان کو بھی دانتوں پسینہ آ گیا ان کو، اب تک وہ سنبھل نہیں پا رہا ہے، تو ان کی تو اوقات ہی کوئی نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے کہ ہم جاپان کے جو سٹینڈرڈز ہیں اس کو میچ کریں گے، ہمیں کوشش نہیں کرنی چاہیے، ہم کر نہیں سکتے ہیں۔ تو بہتر راستہ یہ ہے کہ ہم اس منصوبے کو ریویو کریں۔ بجلی کی ہمیں ضرورت بہرحال ہے، لیکن بجلی حاصل کرنے کے لیے ہم اپنے لوگوں کی جانوں کو داؤ پہ نہیں لگا سکتے ہیں۔ یہ بات تو مصدقہ ہے کہ جوہری ریئیکٹرز کے لیے سمندر یا دریا کا ساحلی علاقہ ہونا ہی لازمی ہے، لیکن کراچی جوہری ریئیکٹرز کے لیے منتخب مقامات پر ماہرین کے سوالات بھی قابل غور ہیں۔ کراچی کی زمین جوہری ریئیکٹر منصوبوں کے لیے کتنی سازگار ہے، یہ معاملہ بھی قابل غور ہے۔ اسی طرح آبادی سے جوہری پروجیکٹس کے درمیانی فاصلے پر ماہرین کی آراء توجہ طلب ہیں۔ دیکھیے ایسا ہے کہ سمندر کے کنارے ہیں، اور اس سمندر میں ساحل سمندر جو مکران کا پورا ساحل ہے جو کراچی کے پاس تک آتا ہے، اس سے تھوڑے فاصلے پر سائسمک فالٹس موجود ہیں، اور وہ جو فالٹس ہیں وہ زلزلے کا ذریعہ بنتی ہیں، اور اسی وجہ سے کراچی اور مکران کے ساحلوں کے اوپر زلزلے آتے ہیں، اور حال ہی میں جو زلزلہ آیا تھا وہ انہی فالٹس کی وجہ سے آیا تھا، اور ان فالٹس کی وجہ سے ساحل مکران کے اوپر سونامی بھی آ چکی ہے۔ 1945 میں وہاں ایک سونامی آئی تھی، اور اس سے بلوچستان کے ساحل کے اوپر 5 سے 10 میٹر اونچی لہریں پانی کی آئی تھیں۔ تو ایسے اگر زلزلے آئے اور اس ریئیکٹر اور ایسے ریئیکٹرز کے پاس اگر وہ آئے تو کئی حادثات ہو سکتے ہیں۔ خراب ہونے کی وجہ صرف یہ نہیں کہ کوئی زلزلہ آئے یا سونامی آئے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ادھر کسی کی غلطی ہو جائے۔ اب جیسا کہ چرنوبل میں ہوا تھا، آپریٹرز جو چلانے والے ہیں انہوں نے ایک مس کیلکولیشن کی۔ خدا نہ خواستہ ماہرین کے خدشات کے مطابق نیوکلیئر ریئیکٹرز کو حادثے کا صاف نہ ہوا تو کراچی کو جوہری تابکاری کے کن مسائل سے دوچار ہونا پڑ سکتا ہے۔ جو تابکار مادہ ہے اگر وہ انسانوں تک پہنچتا ہے اور کھانے پینے کی اشیاء کے اندر وہ کسی طرح سے شامل ہو جاتا ہے تو پھر کینسر بھی اس سے ہو سکتا ہے، اس سے جلد کی بیماریاں ہوتی ہیں، اس سے کیمیکل پوائزننگ ہوتی ہے، اور اس سے ایک اور چیز بھی، یعنی جو ہمارا جینیٹک میک اپ ہے، جو جن جینز سے ہم بنے ہیں اور جو یہ طے کرتی ہیں کہ ہماری ناک کی لمبائی کتنی ہوگی، بال کا رنگ کیا ہوگا، 2 ہاتھ ہوں گے یا 3 وغیرہ، تو یہ سب بگڑ جاتا ہے۔ ایک ریئیکٹر بم کی طرح پھٹ نہیں سکتا، لیکن اس کے اندر جو تابکار مادہ ہے، جو فضلہ ہے، وہ اگر باہر نکلے ریئیکٹر کے اور پھیل جائے تو اس سے جو تابکاری کے اثرات ہیں وہ ایک بم کے مقابلے میں ہزاروں گنا زیادہ ہوتے ہیں۔ چنانچہ آبادی سے ایک ریئیکٹر کو دور رکھنا
इंतहाई ज़रूरी है। इतलात के मुताबिक चाइना कंपनी से मुआहदे के मुताबिक लगाए जाने वाले जौहरी रिएक्टर मंसूबों में इस्तेमाल होने वाली यूरेनियम की खरीद और बाद अज़ा आसूदा यूरेनियम की बरामद चाइना में ही की जाएगी। जाहिर है कि ये तलबशुदा ये फुजला जो है इसको उस प्लांट से लेकर कहीं और ले जाना होगा। क्या इसको किमाड़ी ले जाना होगा किसी जहाज़ पर लादने के लिए, क्या इसको जहाज़ पर भेजना है, क्या इसको कराकुरम हाईवे से भेजना है, जहाँ से भी भेजना है कोई ट्रक इस चीज़ से भरा हुआ होगा और जो ये ले जाएगा उस पर अगर कोई मिसाइल दाग दे, अगर वो फट जाए तो फिर वो तापकार मादा जो है फैलता चला जाए। वो भी उतना खतरनाक है, इस्तेमाल शुदा भी। इस्तेमाल शुदा ज़्यादा ख़तरनाक होता है बनिस्बत यूरेनियम के। तो सर फिर सूरत क्या बनेगी? बस आप दहशतगर्दों से कहें कि प्लीज़ ये आप ना करें। जो काम आप कर रहे हो ये मैक्रो लेवल पे, बड़े लेवल पे होना चाहिए, इस पे प्रोटेस्ट करना चाहिए तमाम चैनल्स को। अब तक की होने वाली गुफ्तगू महज मफरूजों पर मबनी है या ये तारीखी हकीकत है? चेर्नोबिल और फुकुशिमा के जौहरी हादसात के बाद जापान और जर्मनी जैसे तरक्की याफ्ता और मुनज़्ज़म मुल्कों ने जौहरी मंसूबों से तौबा कर ली है। जापानी बड़े सियाने लोग हैं और बड़े उन्होंने टेक्निकल तरीके निकाले थे एक रिएक्टर को महफूज रखने के लिए। वो सब कुछ उन्होंने वहाँ अमल दरामद कराया था फुकुशिमा में और जो दीगर न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, लेकिन फिर भी जब उधर ये सुनामी आया तो वो कुछ नहीं कर सके। लिहाजा जापान और जर्मनी दोनों ने ये तय किया हुआ है कि अब हमें न्यूक्लियर पावर प्लांट नहीं लगाना। वफाकी वजीर ने अपनी मालूमात के मुताबिक 2 जौहरी हादसों पर इख्तिफाक किया। चेर्नोबिल और फुकुशिमा तो माजी करीब से ताल्लुक रखने वाले जौहरी हादसात हैं। इनके अलावा 8 बड़े हौलनाक हादसात ऐसे भी हैं जो आइंदा किसी भी जौहरी मंसूबों की तंसीब के वक्त संजीदा हलकों के दिलों को दहलाते रहेंगे। पाकिस्तान न्यूक्लियर रेगुलेटरी अथॉरिटी एक ऐसा इदारा है जो किसी भी जौहरी मंसूबे की अफादियत और नकाइस की जाँच पड़ताल का जिम्मेदार है। PNRA जो इदारा है इस के हिफाजती इंतजामात का इंचार्ज है, उसका कहना है कि हाँ हमने एक रिपोर्ट तैयार की है कि अगर यहाँ कोई वाक़या होता है तो फिर क्या कुछ किया जाए। हम कहते हैं कि बताओ क्या किया जा सकता है। मेरे जहन में तो कोई ऐसी बात है नहीं। आप क्या करेंगे अगर कुछ ऐसा होता है? गिव मी वन थिंग दैट मेक्स सेंस। PNRA के तमाम मेंबरान वो खुद PAEC के मेंबर्स हैं या एम्प्लॉइज हैं या एम्प्लॉइज रहे हैं। चुनांचे ये तो सिर्फ रबर स्टैंपिंग के लिए है। अगर ऊपर से हुक्म आ जाता है कि बस ये लगाना है और इसकी सेफ्टी मेफ्टी का जो भी तुम्हें करना है कर लो, बस हमें ये प्लांट चाहिए, तो वो अंगूठा उधर लगा देंगे। देखना ये है कि PNRA कहां तक अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहा है। देख तो की टीम ने PNRA से राब्ते की बहुत कोशिश की, लेकिन सवाए टाल मटोल के कोई बात सामने नहीं आई। प्रोग्राम में अब तक आपने मुलाहिजा किए माहिरीन, अरबाब सियासत और नाक़दीन की खदशात और मफरूज़े। जौहरी प्रोजेक्ट्स की तामीर और तंसीब PAEC के तहत ही अमल में आती है। PAEC से राब्ते की सूरत में होने वाली गुफ्तगू मुलाहिजा कीजिए। एक आइडियली फिर कितना डिस्टेंस रखा जाता है एक न्यूक्लियर रिएक्टर प्लांट में और एक इंसानी आबादी में? देखिए आइडियली अगर हम बात करें तो वो तो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स की सियासी जगह होना चाहिए जहाँ पे दूर दूर तक कोई आबादी ना हो। मतलब ये अगर चांद मान पे लगा लें तो वो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन प्रैक्टिकली हमें देखना चाहिए कि जो रेगुलेशंस हैं और जो इंटरनेशनल रिक्वायरमेंट्स हैं वो क्या कहती हैं। और उसके नज़दीक जो सबसे अहम चीज़ है वो ये कि जो हमें इमरजेंसी प्लानिंग की रिक्वायरमेंट्स हैं वो मीट करने के लिए एक प्लान बनाना पड़ता है। और जो नज़दीक तरीन आबादी होती है रिएक्टर की, उसको हमें इंश्योर करना होता है कि अव्वल तो उसके ऊपर किसी भी किस्म के किसी इंसिडेंट्स का कोई इम्पैक्ट ना आए। अगर आने का खदशा हो तो फिर हम वो मेजर्स ले सकें उस आबादी के लिए जो कि ज़रूरी होंगे उनको रेडिएशन से बचाने के लिए। अगर कोई ऐसा इवेंट होता है नॉर्मली 15 किलोमीटर तक फ्रॉम द रिएक्टर हम ये सारे इंतजाम करते हैं।
अच्छा, तो ये आपने कहा कि 15 किलोमीटर दूर होनी चाहिए इंसानी आबादी को, तो ये असफर साहब ये कोई इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है या हम लोग वैसे ही देखते हैं? क्योंकि माहिरीन का यहाँ पर ये कहना है कि इंसानी आबादी और रिएक्टर के दरमियान जो फासला है वो कम से कम 30 किलोमीटर तो होना ही चाहिए। नहीं, मैं तो उस चीज़ की बात कर रहा हूँ कि जो इंटरनेशनली रेगुलेशंस, जो पाकिस्तान की रेगुलेशंस हैं, आईए के स्टैंडर्ड्स हैं और यूएसआरसी के स्टैंडर्ड्स हैं, उनके अंदर जो चीज़ है मैं तो उसकी बात कर रहा हूँ। वैसे अगर किसी के जहन में ये है कि 30 किलोमीटर होनी चाहिए तो किसी के जहन में 40 भी हो सकता है। यूनिवर्सिटी ऑफ कोलंबिया की रिपोर्ट ये कहती है कि कराची दुनिया का वाहिद शहर है जहाँ की 8 लाख आबादी जो है एटॉमिक रिएक्टर्स के पास रहती है। तो इसके बारे में आप क्या कॉमेंट करेंगे? मैंने वो रिपोर्ट देखी है, वो जो नेचर में छपी थी। उस रिपोर्ट के मुताबिक अगर आप शॉर्ट डिस्टेंस में देखें तो वो बहुत सारे दुनिया के बहुत सारे ममालिक रिएक्टर्स ऐसे हैं जहां आबादी इसके कंपेरेबल है। लेकिन यहाँ पे ये बात भी देखने की जरूरत है गुलाम रसूल अत्तर साहब के कराची की आबादी जो है करोड़ों में है, जबकि दुनिया के अगर हम लोग दीगर जो ममालिक देखते हैं जहाँ पे रिएक्टर्स हैं वहाँ पे तो आबादी बड़ी गिनी चुनी है, लाखों में है। आपका कहना सही है कि 30 किलोमीटर में हमारा कैनप का प्लांट उन प्लांट्स में शामिल है कि जहां आबादी ज़्यादा है। लेकिन अगर आप उसी रिपोर्ट को आप देखें तो उस रिपोर्ट में कई रेडियस पे आबादी को कंपेयर किया गया है, और अगर बाकी उसके कंपैरिजन देखे जाएं तो फिर हम वहां से ऑब्जर्व करेंगे कि हमारी उनकी निस्बत कई जगह पे कम भी है। अगर हम लोग कराची शहर की एग्जांपल देखते हैं तो यहाँ पर तो एक आग में 300 लोग जिंदा जल के मर जाते हैं, तो हमारे पास उनको बचाने के लिए यहाँ पर कोई सामान नहीं है। तो हम लोग अगर यहाँ पे कोई एटॉमिक हादसा होता है तो उस एटॉमिक हादसे को हम लोग यहाँ पे कैसे झेलेंगे? नहीं, ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। इसमें इसी में जवाब दिया कि आप ये बात कर रही हैं ना, 300 लोग उसमें एक आग में मर जाते हैं। बेसिकली हमें ये सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। प्लांट की सेफ्टी की तरफ से हम चीज़ें सारी इंश्योर कर रहे हैं, प्लानिंग हमारी सारी है, लेकिन जिस तरह के आप इंसिडेंट की बात कर रही हैं, जिस लेवल के अर्थक्वेक और सुनामी की, उसके बाद कराची की जो बिल्डिंग्स हैं और बाकी वो उनके बचने का और वहाँ के लोगों के बचने का इम्कान कितना है, उस पर हमें बहुत ज़्यादा गौर करना चाहिए। जहाँ तक हमारे एंड पे बात है डिज़ाइन के हवाले से और प्लानिंग के हवाले से, उसके लिए तमाम अदारों के साथ एक प्रोग्राम ऑलरेडी बना है। फिर ये गौर कौन करेगा? ये मुझे बताएगा कि ये फिर इन बातों पर भी गौर कौन करेगा? क्या हर कोई अपनी जिम्मेदारी से यहाँ पे क्या बरीउल जिम्मा हो सकता है? जी, हमारी जो रिस्पांसिबिलिटी है वो सेफ्टी के हवाले से अपने न्यूक्लियर पावर प्लांट्स की है, उसके लिए हम पूरी तरह काम कर रहे हैं। जो शहर के अंदर बिल्डिंग कोड्स को इम्प्लीमेंट करने की रिस्पांसिबिलिटी है, सुनामी के हैजर्ड और सिस्मिक हैजर्ड के हवाले से कि क्या लेवल्स होने चाहिए, ये जाहिर है कि इसके मुतालिक तो हम नहीं कुछ कह सकते, वो तो मुतालिका लोगों से आप पूछिए। प्लांट की सिक्योरिटी देखना आपकी जिम्मेदारी है, शहर की सिक्योरिटी देखना आपकी जिम्मेदारी नहीं है। तो फिर सर मेरा अगला सवाल आपसे बड़ा वैलिड बनता है। मैं चाहूंगी कि गुलाम रसूल साहब इसके ऊपर कॉमेंट करें कि जिस चाइनीज कंपनी के ताउन से कराची में जो एटॉमिक प्लांट लगाए जा रहे हैं, ACP 1000 इस डिजाइन का नाम है, तो ये भी है कि माहिरीन ये भी कहते हैं कि ये डिजाइन जो है दुनिया भर में कहीं रिकॉग्नाइज नहीं है। रिपोर्ट ये भी है कि चाइना में अभी तक इसी कंपनी के डिजाइन पे काम हो रहा है। रिपोर्ट ये भी है कि दुनिया भर में ये डिजाइन कहीं भी फंक्शनल नहीं है। तो एक ऐसी कंपनी को आप ये पहला प्रोजेक्ट क्यों दे रहे हैं जो इससे दुनिया भर में अब आज तक कहीं अपना ये डिजाइन लगाया ही नहीं है, ACP 1000? मेरे ख्याल में ये बात ठीक नहीं है। ये डिज़ाइन बिल्कुल नया डिज़ाइन नहीं है। ये डिज़ाइन उन प्लांट पे बेस्ड है जो इस वक्त पूरी दुनिया में चल रहे हैं और चाइना में भी प्लांट चल रहे हैं। सर ये चाइना के कौन कौन से शहरों में चल रहे हैं? चाइना के कौन से ऐसे एटॉमिक रिएक्टर्स हैं जहां पर ACP 1000 टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है? चल नहीं रहे, इस वक्त बन रहे हैं चार प्लांट उनके बन रहे हैं। अमेरिका में बाद में बनने शुरू हुए हैं। असफर साहब, जो पे यूरेनियम होगा, जो वेस्टेज होगा, तो उसको फिर हम लोग कैसे डंप करेंगे? जो 40 साल से जो हमारा एक्सपीरियंस है, जिसके तहत हम उस यूरेनियम को यहीं पे जो न्यूक्लियर पावर प्लांट होता है वहीं पे रखते हैं। कैनप में इस वक्त जो है वो 40 साल से जो कोई फ्यूल यूज हुआ है सारा का सारा वहाँ पड़ा है, आईए के सेफगार्ड में पड़ा है, उसको कोई हाथ भी नहीं लगा सकता। असफर साहब और गुलाम रसूल साहब के 2011 के इस एटॉमिक एक्सीडेंट के बाद दुनिया ने फिर एक सबक भी सीखा। अगर मैं आपको सिर्फ स्विट्जरलैंड की मिसाल दूं तो स्विट्जरलैंड में अब
वहाँ की जो है हुकूमत ने इस बात को तय कर लिया है कि 2034 तक उनके मुल्क में से जो है न्यूक्लियर से जो है एनर्जी हासिल करने को अब मुकम्मल तौर पर इवैक्यूएट कर दिया जाएगा और अब वो मुतबादिल तवानाई के जराये पे जाएंगे। तो अभी आप ये बताएगा कि दुनिया की जो तरक्की याफ्ता ममालिक है वो तो न्यूक्लियर पावर को बिल्कुल हटा रहे हैं, जबकि हम लोग लेकर आ रहे हैं, तो हम लोग फिर जो है मुतबादिल जराये तवानाई की तरफ क्यों नहीं जाते हैं? सिर्फ स्विट्जरलैंड ने नहीं किया, बल्कि बेल्जियम ने भी अनाउंस किया और जर्मनी ने भी अनाउंस किया। लेकिन आपको शायद ये अंदाजा नहीं है कि बहुत से नए ममालिक ने इंट्रोड्यूस किया। एक और एग्जाम्पल जो सबसे अच्छी मैं आपको बताना चाहूँ कि अमेरिका ने इस साल फुकुशिमा के बाद एक 30 साल के बाद नया प्लांट बनाना शुरू कर दिया है। इस तरह यूके ने रिसेंटली, आपको याद होगा, हैंकले में प्लांट बनाने का ऐलान कर दिया है। दुनिया के वो ममालिक यहाँ नहीं बन रहे थे, वहाँ भी बनने शुरू हो गए हैं। अच्छा तो सर ये मुझे कहिएगा कि आपने मुझे यहाँ पर ये कहा कि 30 साल बाद अमेरिका में एक और एटॉमिक रिएक्टर बनाया जा रहा है, तो दूसरे ये कहेगा कि वो किस शहर में बनाया जा रहा है एटॉमिक रिएक्टर अमेरिका में, और उसकी आबादी जो है क्या कराची जितनी है, उससे कम है, ज्यादा है? वहाँ बल्कि वो मैंने एक सिर्फ तो शुरू हुआ, वहाँ इस वक्त 4 का मंसूबा है, और वो उनकी वो स्टेट्स हैं, जॉर्जिया में उनके सदर्न इलेक्ट्रिक वाले बना रहे हैं। उनके करीब शहरों की आबादी क्या है इस वक्त तो मुझे फिलहाल याद नहीं है, लेकिन वो उनके उन स्टेट्स में हैं जहाँ आबादी है। वो सोच रहे हैं कि शायद वैसे तो हम पॉपुलेशन कंट्रोल कर नहीं सके, शायद इसी तरह कोई 1 करोड़ 1.5 करोड़ की कमी हो जाए आबादी में। ऐसे पाक कुदरती वसाइल और मादनियात से माला माल मुल्क है। माहिरीन के इख्तलाफ की बड़ी वजह भी यही है कि जब मुतबादिल ज़राए तवानाई मौजूद है तो पुरखतर ज़राए क्यों अपनाए जाए। मैं हैरान हूँ वैसे इस बात पे कि ये हैरतें इस मुल्क में ख़त्म होने में नहीं आती। हुक्मरानों की केयरलेसनेस और इनकी इंसानी ज़िंदगी और इंसानी शर्फ और इंसानी एहतराम, उसके हुकूक, इनके लिए को बिल्कुल बेमानी बात है, और इनके नज़दीक इस मुल्क के अवाम के उतने हुकूक भी नहीं हैं जितने पालतू जानवरों के होते हैं। अगर ये लगता है और खुदा ना खास्ता कल समथिंग गोज रॉन्ग, तो वो सोच रहे हैं कि शायद वैसे तो हम पॉपुलेशन कंट्रोल कर नहीं सके, शायद इसी तरह कोई 1 करोड़ 1.5 करोड़ की कमी हो जाए आबादी में। असल बात यह है कि मीडिया को जो काम आप कर रहे हो ये मैक्रो लेवल पे, बड़े लेवल पे होना चाहिए, इस पे प्रोटेस्ट करना चाहिए तमाम चैनल्स को। दुनिया भर में डैमों के कयाम, थरकोल, विंड एनर्जी, शमसी तवानाई जैसे कुदरती अतियात का इस्तेमाल करके मसाइल पर काबू पाया जा रहा है। वैसे तो हमारी यही दुआ है कि ये न्यूक्लियर रिएक्टर लगे और अच्छे तरीके से काम भी करे, क्योंकि ऑब्वियसली हमारी ज़रूरत है बिजली, शॉर्टफॉल भी हम देखते हैं। लेकिन अगर ये तमाम सब जो चीज़ें हैं, अगर उसकी कीमत ये है कि अगर वो आवाम की जान की कीमतों पे लगे, तो फिर शायद ये बात किसी को भी काबिल कबूल नहीं होगी। तो फिर अब आपको क्या लगता है कि कौन से अल्टरनेट तरीके हैं बिजली हासिल करने के लिए? बहुत से छोटे डैम बनाए जा सकते हैं। मैं बड़े डैमों की बात नहीं करता हूँ क्योंकि वो सियासी तौर पर मुतनाज़े हैं, लेकिन छोटे डैम बनाकर उनसे बिजली हासिल की जा सकती है। यहाँ शमसी तवानाई है और वाफिर मिक़दार में है और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो सकती है। फिर विंड एनर्जी, हवा जब हवा के रुख से, तेज़ हवा से हम बिजली हासिल कर सकते हैं, और इससे इतनी ज़्यादा बिजली हासिल की जाती है इंडिया में कि वो इंडिया के न्यूक्लियर से ज़्यादा है। लोगों को ये नहीं पता कि इंडिया अपने विंड एनर्जी से ज़्यादा एनर्जी हासिल करता। कराची के पास केटी बंदर पे जो इलाका है, वहाँ पे उन्होंने हिसाब लगाया है कि हवा की तवानाई बहुत ज़्यादा है। 30,000 मेगावाट तक की वो कहते हैं कि वहाँ पे हवा की तवानाई की कैपेसिटी है। 30,000 मेगावाट। यहाँ पे हम इधर जो बात कर रहे थे वो 1100 और 1100-2200 मेगावाट की बात कर रहे हैं, वहाँ पे 30,000 मेगावाट की बात हो रही है। जहाँ तक न्यूक्लियर एनर्जी का ताल्लुक है, मैं कहता हूँ ठीक है, अगर तो आपको लगाना ही है तो लगाइए, मगर इस तरह से ना लगाएं कि हमारी जानें खतरे में पड़ जाएं।
ماہرین کے نزدیک محفوظ جوہری ریاکٹر پروجیکٹس اور ان پروجیکٹس کا انسانی آبادیوں سے معینہ فاصلے پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ 1948 سے تاحال ہونے والے نیوکلیئر ریاکٹر جیسے حادثات کے لیے نہ تو کراچی کی آبادی متحمل ہے اور نہ ہی حکومتی انتظامیہ تیار ہے۔ محترم وفاقی وزیر نے انتظامیہ کی تیاری پر بڑے اطمینان اور اعتماد کا اظہار کیا، جبکہ انتظامیہ کراچی کی اکثر منصوبہ بندی سے سرے سے لا علم ہے۔ جوہری اداروں کی تمام تر توجہ نیوکلیئر منصوبوں کو محفوظ بنانے پر ہے، لیکن کسی بھی ناگہانی حادثے کی صورت میں انسانی آبادیوں کی حفاظت ان کے دائرہ کار کا حصہ نہیں۔ ڈائریکٹر اپلائیڈ سسٹم انالیسس ڈویژن نے امریکہ میں لگنے والے جس پروجیکٹ کا تذکرہ کیا، اس منصوبے کو خود وہاں کے چیئرمین نیوکلیئر ریگولیٹری کمیشن کی تنقید کا سامنا ہے، جبکہ لگائے جانے والے علاقے سے فاصلے پر موجود آبادی صرف 23,000 سے کم ہے، جس کا کراچی سے کسی صورت موازنہ نہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ تنقید اگر کسی وجہ سے ہو رہی ہے اور وہ وجہ صحیح ہے تو بسم اللہ۔ ہم وزیر اعظم پاکستان کے اس خوش آئند پیغام پر یقین رکھتے ہوئے امید کرتے ہیں کہ مثبت تنقید پر مثبت پیش رفت کی جائے گی۔ آج کے شو کے لیے آپ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں dt@expressnews.tv پر۔ قرۃ العین ہاشمی اور دیکھتو کی ٹیم کو اجازت دیجیے اس پیغام کے ساتھ کہ ترقی اور شعور کے لیے بس اتنا کر کہ دیکھ تو